बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात गए क्योंकि हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको तमाम जो रिजल्ट हैं वो देते जाएं। हमारी टीम अभी भी मौजूद है, लेकिन बदकिस्मती यह है कि इलेक्शन कमीशन भाग चुका है। मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ और एसाक डार साहब जनाब अपने दफ्तर बंद करके भाग गए हैं। और अब जो चीज़ें आ रही हैं, अब तो खबरें आप तक भी पहुंच गई होंगी कि जनाब मियां साहब ने विक्ट्री स्पीच करनी थी और वहां से भाग गए हैं। और मुस्लिम लीग नून के जिन लोगों से मेरी अभी बात हुई है, बड़े अच्छे दोस्त हैं हमारे। मैंने कहा जी क्या हुआ? कहता है जी बस कम मुस्लिम लीग नून का जो है ना वोटर जो है वो निकला ही नहीं है। और तहरीक इंसाफ के वोटर्स ने निकल कर एक तारीखी जो है वो शिकस्त जो है वो इस वक्त दे दी है। मैं जो 100% श्योर हो चुके हैं हल्के, क्योंकि इलेक्शन के रिजल्ट रोक दिए गए हैं। अफसोस की बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने 3 बड़ी स्क्रीन लगाई हैं। हम खुद इलेक्शन कमीशन की बीट करते हैं, हमारे यहाँ वहाँ रिपोर्टर्स मौजूद हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन के आरओज भाग गए वहां से। अब तमाम की तमाम जो पुलिस है इस वक्त वो आरओज को प्रोटेक्ट कर रही है, और बेचारे रिपोर्टर्स, ऑब्जर्वर्स, यानी इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स हैं जो इलेक्शन को ऑब्जर्व कर रहे हैं, और वो इस वक्त जो रिपोर्टिंग दे रहे हैं। तो कल फिर आप देखेंगे पूरी दुनिया में पता चलेगा कि जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन यानी बुरी तरह से जो है वो नाकाम हो चुका है। यानी आखिरी दिन था इलेक्शन डे और मोबाइल नंबर बंद कर दिए गए। 8300 पे जो सर्विस है, बेसिक सर्विस जिसकी है। और फिर आप देखते हैं कि ये इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जबान साथ नहीं दे रही थी। वो खुद कह रहे थे कि जनाब हमारा काम इलेक्शन यानी इंटरनेट के बगैर भी हो जाएगा। अब वो कह रहे हैं जनाब सारा कुछ डाउन हो गया। अच्छा, जो चीजें लोग जीत चुके हैं उसके बाद कुछ रिजल्ट रोक दिए गए हैं। लाहौर के, रावलपिंडी में, रावलपिंडी के जनाब नून लीग के कुछ अहम रहनुमा जनाब किसी ऐसी जगह पहुंच गए हैं। इसी तरह डिप्टी स्पीकर साहब जनाब, साबिक डिप्टी स्पीकर साहब मुर्तजा जावेद अब्बासी साहब का मामला भी गड़बड़ हो गया। अच्छा, जो 100% जीत चुके हैं जिनका रिजल्ट आ चुका है वो मैं आपके सामने रखता हूं। एनए है जनाब 2, डॉक्टर अमजद जो है कैटल इनका इंतखाबी निशान है, ये जीत चुके हैं। इसके साथ एनए 4 है सवात सोहेल सुल्तान, महमूद खान को ये हरा चुके हैं और ये जीत चुके हैं। इनका जो है वो आल्दो देखें कितना बुरा इनको दिया गया, बकरी इनको जनाब वो दी गई, सैंबल दिया गया, लेकिन बकरी ने महमूद खान को बकरी बना दिया और वो बढ़ गए वहां पर। उसके बाद आगे चले, NA6 बशीर खान ने सिराजुल हक साहब को जो सरबराह है जमात इस्लामी को, उनको हरा दिया है। क्रिकेट स्टैम्प्स इनका इंतखाबी निशान था। आगे चलते हैं जनाब, NA9 जो है मालाकन जुनेद अकबर जनाब वो जीत गए हैं। रॉकेट इनका जो है इंतखाबी निशान था। NA10 बैरिस्टर गौहर अली खान जीत गए हैं। कैटल इनका निशान है और उनका वो जीत गए हैं। और ये वो जो फार्म 45 से लेकर जो हमारी रिपोर्टिंग टीम और ऑब्जर्वर्स जो डाटा इकट्ठा कर रहे हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। इलेक्शन कमीशन ने मुकम्मल तौर पर जानबदारी दिखाई है। जहां जहां पर वो जीत चल रही थी आपने देखा ही होगा, उसके बाद वो रिजल्ट रोक दिए गए। आरओज जो है वो पुलिस प्रोटेक्ट कर रही है और आरओज गायब हो गए, नंबर पहले ही बंद कर दिए गए। यानी तमाम पूरे मुल्क में इस वक्त जो मोबाइल सर्विस है वो बंद कर दी गई। पहले थोड़ी सी खोली गई इस्लामाबाद डिवीजन की, लेकिन रावलपिंडी डिवीजन की, लेकिन फौरन बंद कर दी गई जो ही नताइज जो है वो आना शुरू हो गए। एनए अच्छा जी, आगे चलते हैं जनाब। NA11 में जनाब सईद फरीद खान यानी अमीर मुकाम जो है ना वहां पर उनकी सियासत भी बढ़ गई है, वो जीत गए हैं। NA17 जनाब यहाँ पर अली खान जदून कैटल इनका निशान है, ये जीत गए हैं। NA16 का रिजल्ट रोक लिया गया, अली असगर खान की वहां पर लीड नजर आ रही है और जनाब मुर्तजा जावेद साहब वहां हार रहे हैं और वहां पर रिजल्ट रोक लिया गया। अच्छा जी, NA19 है स्वाबी, यहाँ पर असद कैसर जीत गए हैं। NA20 है जनाब शहराम तरक्की है, स्वाबी 2 है। यहाँ पर जनाब उनका मेरे ख्याल से डोव उनका है, उनका फाख्ता यानी शहराम तरक्की का जो सिंबल है वो जीत गए हैं। उसके अलावा जनाब अली मोहम्मद खान डॉल्फिन इनका निशान है, ये जीत गए हैं। अच्छा जी, आगे चलते हैं जनाब, आपको बताते हैं NA27 है जनाब खैबर, मोहम्मद इकबाल खान इनका बॉल इनका इंतखाबी निशान है, ये जीत गए हैं। शाहगुल अफरीदी को इन्होंने शिकस्त जो है वो दी है। NA28 जनाब शावर 2-1 है साजिद नवाज खान, इन्होंने नूर आलम खान को शिकस्त दी है, ये भी जीत गए हैं। NA30 है जनाब शावर 3 है शानदाना गुलजार, ये जीत गई हैं और इनका इंतखाबी निशान बॉल था और इन्होंने वहां पर शिकस्त दी है। इसी तरह NA31 पे अगर आप देखें तो यहाँ पर रिजल्ट अभी कहा जा रहा है कि थोड़ा डिले हो रहा है। NA32 जनाब आसिफ खान, इनका यानी वो व्हील बारो इनका निशान है
یعنی یہ انہوں نے الحاج غلام بلور صاحب کو ہرا دیا ہے اور یہ جیت گئے ہیں۔ NA35 شہریار افریدی جناب، ان کا بوٹل ان کا انتخابی نشان تھا، آپ کو پتا ہے ہائی کورٹ میں بھی گئے تھے لیکن بوتل چینج نہیں ہوتی، اسی بوتل نے جو ہے نا وہ جیت دکھا دی ہے ان کو، اور یہ بھی جیت گئے ہیں۔ NA39 جناب، یہاں پر ہیں نسیم علی شاہ، یہاں اکرم درانی کا حلقہ ہے، ان کے صاحبزادے الیکشن لڑے تھے، ان کی شکست ہو گئی ہے۔ NA41 سے شیر افضل مروت جو ہے وہ جیتے ہیں، اور ظاہر ہے وہاں پر تو ووٹر کا پہلے بھی نظر آ رہا تھا۔ NA44 جو ہے ڈیرہ اسماعیل خان جو ہے علی امن گنڈا پور، جن کا انتخابی نشان کوئین ہے، وہ جیت گئے ہیں۔ اسی طرح NA46 عامر مسعود مغل جو ہے وہ آگے ہیں، ان کا رزلٹ ابھی تک روک دیا گیا ہے۔ اچھا جی، NA47 میں شعیب شہین جیت چکے ہیں اور ڈاکٹر فضل چودھری کو بدترین شکست ہوئی ہے۔ اچھا جی، آگے جاتے ہیں، 49 رزلٹ روک دیا گیا ہے، میجر طاہر اقبال آگے چل رہے ہیں، ان کا رزلٹ روک دیا گیا ہے۔ اسی طرح NA51 مری میں میجر ریٹائر لطاف ستی جو ہے واضح جیت رہے تھے، وہاں پر رزلٹ روک دیا گیا ہے، اور جو کنفرم ہو چکے ہیں وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ NA جناب 55 میں راجہ بشارت جیت رہے تھے، وہاں پر رزلٹ روک دیا گیا۔ NA56 میں شہریار ریاض جیت رہے تھے، وہاں حنیف عباسی کا حلقہ ہے، وہاں رزلٹ روک دیا گیا۔ اچھا جی، NA57 سمابیہ طاہر ستی جو ہے وہ جیت رہی تھی بڑپور، یعنی وہاں پر تو ایشو یہ تھا کہ ٹکٹ ٹھیک نہیں دیا گیا، نیچے بھی ٹکٹ غلط دیا گیا، ہم خود کہتے رہے ہیں کہ یہاں پر یہ کم از کم تحریک انصاف شاید شکست ہو جائے گی، لیکن اس قدر ووٹر نکلا ہے کہ نون لیگ کے جس شخص سے بات کی وہ کہتے ہیں بھائی جی حالات ہی بڑے خراب ہو گئے، ہم سے مینج نہیں ہوا، ہمیں نہیں بتایا گیا الیکشن کمیشن نے کہ نیٹ ہی بند کر دیں گے، ہمارے ووٹر تو دیکھتے رہے کہ گاڑیاں ملیں گی، بریانی ملے گی تو جائیں گے، اور وہ لوگ اپنی مدد آپ آئے ہیں، کسی نے رکشہ خود کرایا، بزرگ، خواتین، مطلب ہر بچہ بھی نکلا ہے، یعنی کئی ایسی جگہ پہ جہاں بتایا یار بچے پیرنٹس کو مجبور کرتے رہے کہ جناب آپ نے ووٹ جا کے ڈالنا ہے، تو یہاں پر جو ہے کوئین جو ہے وہ آگے چل رہی ہے، اس کو روک دیا گیا رزلٹ فی الحال۔ اچھا جی، NA58 میں ایاز امیر، یہاں پہ رزلٹ روک دیا گیا۔ اچھا جی، جو 100% شیئر جو جیت چکے ہیں وہ ہیں محمد احمد چٹھا ہے، NA66 میں ہے وزیر آباد، یہ جیت چکے ہیں، ان کا بول ان کا نشان ہے۔ اسی طرح منڈی بہودین میں جناب حاجی امتیاز ہیں، یہ آگے ہیں، کافی برتری ہے، ان کا رزلٹ روک دیا گیا۔ اچھا جی، NA74 میں برگیڈیئر اسلم گمن ہے، یہ جیت گئے ہیں، برگیڈیئر بھی ہیں، ان کا انتخابی نشان جو ہے وہ جو عامر مغل کا ہے اسلام آباد میں وہی ان کا ہے، بینگن، اور یہ ISI کے سابق سیکٹر کمانڈر بھی رہے لاہور کے، یہ بھی آپ کو بتا دوں، تو ان کے ساتھ بھی بہت کچھ ہوا تھا۔ اچھا جی، آگے چلتے ہیں، NA83 یہاں پر اسامہ میلہ جو ہے وہ ایک لڑکا ہے، ایک نوجوان ہے، اس نے نون لیگ کے جناب بڑے تگڑے یعنی کینڈیڈیٹ کو جو ہے وہاں پر شکست دے دی ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ بہت سے ایسے ہیں، NA89 میں بھی رزلٹ روک گیا، عمیر نیازی بھی جیت رہا تھا، وہاں بھی روکا گیا۔ اچھا جی، NA101 یہاں پر ہیں جناب رانا عاطف، یہ جیت گئے ہیں، اور مسلم لیگ نون کے وہاں پر شکست دی، ان کی بوٹل ان کا انتخابی نشان ہے۔ اسی طرح NA104 صاحبزادہ حامد رضا جو ہیں وہ جیت گئے ہیں، اور یہاں پر آپ کو پتہ ہے شکست ہونی تھی، راجہ ریاض خود بھاگ گئے تھے، ان کا بیٹا تھا۔ اچھا جی، NA115 شیخ پورہ خرم شہزاد ورک، یہ جیت گئے ہیں، اور یہاں پر نون لیگ کے ایک ہیوی ویٹ کو شکست دی گئی۔ اچھا جی، سلمان اکرم راجہ جو کہ آپ کو پتا ہے ابھی انہوں نے ویڈیو بھی اپلوڈ کی ہے، ان کا رزلٹ بھی روک دیا گیا، اون چودھری وہاں پر ہار رہے تھے، وہاں پر جناب رزلٹ روک دیا گیا۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جو ہے وہ NA156 ہے وہاڑی، عائشہ نذیر جٹ جیت گئی ہیں، بول ان کا انتخابی نشان تھا۔ اسی طرح شیخ پورہ سے شوکت بسرا، ان کا رزلٹ روکا جا رہا ہے ابھی، کہ وہاں پر مقابلہ جو ہے شوکت بسرا، اور یہ بھی بتا دوں آپ کو اجاز الحق کا مقابلہ ہے، وہاں پر بھی نون لیگ آلموسٹ فارغ ہو چکی ہے۔ اچھا جی، یہ وہ رزلٹ تھے جہاں پر کلیئر ہو گیا تھا کہ یہ چیزیں چل رہی تھیں۔ اینی ہو، میں نہیں چاہ رہا کہ بہت لمبا ہو جائے، آپ اس طرح کیجئے کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور میری کوشش ہوگی کہ آپ کو ٹک ٹاک، فیس بک، ٹویٹر پہ ہم آپ کو رزلٹ دیتے رہیں، آپ اس کو فالو کیجئے، تاکہ نئی جو بھی ہم نیکسٹ ویڈیو آپ کو دیں گے، ہم کوشش کریں گے آپ کو جب تک مکمل رزلٹ نہیں دیتے ہم بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہماری ٹیم موجود ہے، اور سردی میں وہ بھی بیچارے پریشانی کے عالم میں، لیکن اندازہ کیجئے کہ نواز شریف صاحب کی پوری ٹیم بھاگ گئی ہے، اپنے کارکنوں کو وہ شکست تسلیم کر چکے ہیں، آج کچھ بھی نہیں کریں، پہلے وکٹری سپیچ کرنے آئے تھے، وہ جا چکے ہیں۔ الیکشن کمیشنر جو ہے چیف الیکشن کمیشنر، وہ پروٹوکول کے بغیر آفس سے نکل کے غائب ہو گئے ہیں، نمبر آلریڈی بند ہے، RO سارے غائب ہیں، اور اسلام آباد کی یہ پوزیشن ہے، میں اور کیا آپ کو بتاؤں گا۔ اللہ نے کے بعد